जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब रूस के इंतहाई अहम दौरे पर मास्को रवाना हो गए और कुछ देर बाद वो मास्को लैंड करने वाले हैं, जहां उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जाएगा। कल फिर व्लादिमीर पुतिन से उनकी वर्किंग लंच के ऊपर मुलाकात है। कितनी अहमियत का हामिल है ये दौरा, वज़ीर-ए-आज़म की मसरूफियात वहाँ पे क्या होंगी, और रूस के अंदर जो किन तवक्कुआत का इजहार किया जा रहा है कि पाकिस्तान और रूस के जो नए ताल्लुकात डेवलप हो रहे हैं, इस वाले से हमें मास्को से ज्वाइन किया है सीनियर साफ़ी हैं याज़ अकबर यूसुफज़ई। वो इस वक्त मास्को में, उनसे पूछते हैं क्या माहौल नज़र आ रहा है आपको मास्को के अंदर। इस वक्त आप भी एयरपोर्ट पर हैं और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का इंतज़ार कर रहे हैं, क्या नज़र आ रहा है जी, मास्को का माहौल क्या है इस दौरे को लेकर? देखिए जी, अस्सलाम वालेकुम तमाम व्यूवर्स को। इस वक्त भी मैं मौजूद हूँ मास्को एयरपोर्ट पर। हम इंतजार कर रहे हैं, बल्कि मेरे साथ तमाम पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त इंतजार कर रहे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का, जिन्होंने यहाँ पर अब से कुछ देर बाद लैंड करना है और उनको हमने यहाँ पर रिसीव भी करना है। हम रिसीव करने के लिए हवाले से मीडिया कवरेज के लिए हम मौजूद है। उनको हमने यहाँ रिसीव करना है और यहाँ पर जो डिप्टी उनके जो फॉरेन मिनिस्टर हैं रशिया के, वो वज़ीर आज़म को रिसीव करेंगे। गार्ड ऑफ ऑनर यहीं पे वज़ीर आज़म को दिया जाएगा और आज यहीं से वज़ीर आज़म जो है अपने जहाँ पर उनका रिहाइश गाह है, होटल, वहाँ पर मुंतकिल हो जाएंगे। आज कोई इसके अलावा वज़ीर आज़म की एक्टिविटी नहीं है। एयरपोर्ट पे ही उनको गार्ड ऑफ ऑनर आज देकर यहाँ पे आज एक्टिविटी खत्म हो जाएगी। कल सुबह 11 बजे वज़ीर आज़म इमरान खान की एक्टिविटी शुरू होगी। सुबह 11 बजे उन्होंने दूसरी जंगी रजीम में जिन फौजियों ने अपने जानों के नजराने दिए हैं, उनकी यादगार पे उन्होंने हाजिरी देनी है और वहाँ पर फूल चढ़ाने हैं। उसके बाद फिर उन्होंने प्रेसिडेंट पुतिन के साथ उनकी 1-to-1 मुलाकात है और वर्किंग लंच भी है। इसके साथ साथ फिर उनकी मुलाकात के बाद वज़ीर आज़म ने बिजनेसमैन के साथ यहाँ पे जो लोकल बिजनेस कम्युनिटी है उनसे भी मीटिंग करनी है। उसके बाद डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जो है रशिया के, उनसे भी वज़ीर आज़म की मुलाकात तय है। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म का एक यहाँ पर रशियन टीवी चैनल है, उनको एक इंटरव्यू देना है। फिर पाकिस्तान से जो मीडिया हम लोग आए हैं, उनका भी जो शुरू में हमने देखा है कि उनके साथ इंटरेक्शन जो है वो भी इस दौरे का हिस्सा है। फिर यहाँ पर एक इस्लामिक सेंटर है, ग्रैंड मॉस्क है, वहाँ पर भी वज़ीर आज़म ने विजिट करना है। उसके बाद फिर इस तमाम विजिट के बाद वज़ीर आज़म ने तकरीबन लोकल टाइम के मुताबिक 11:30 बजे यहाँ से उनकी रवानगी है। अब जहाँ तक इसकी इम्पोर्टेंस की बात है, इसमें 3 चीज़ें हैं। नंबर 1 तो इस वक्त इस खित्ते के अंदर, सेंट्रल एशिया के अंदर या पूरी दुनिया के अंदर जो अफगानिस्तान की सूरत हाल है और जो इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर जो इंसानी बहरान जन्म लिया बैठा है, और इस पूरे सेंट्रल एशिया के लिए खुसूसी तौर पर रूस और पाकिस्तान के लिए इस अफगानिस्तान में अमन होना और हालात के बेहतर होना दोनों मुल्कों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी, पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी, वैसे भी। तो इसलिए एक तो मुहिम गुफ्तगू ये चीज़ होगी कि अफगानिस्तान में इंसानी बहरान पे काबू पाने के लिए और अमन और पायदारी और इस्तेहकाम और खुशहाली लाने के लिए क्या रोल अदा किया जा सकता है दोनों ममालिक के दरमियान। एक तो ये बात होगी। दूसरी, जो इस्लामिक फोबिया के हवाले से जो मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है पूरी दुनिया में, उसके हवाले से जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने हमेशा बात की हर फोरम पे, और सदर पुतिन ने भी अब भी इस पे बात की है। तो जो वज़ीर आज़म ये समझते हैं कि सदर पुतिन की ऐसी स्टेट के, ऐसे मुल्क जो पावरफुल मुल्क है, उसके हेड है और उनके मुंह से अगर ये बात निकलती है और पूरी दुनिया में अगर ये मैसेज लाउड एंड क्लियर जाता है, तो वो लोग जो इस मनफी प्रोपेगेंडे का हिस्सा बन रहे हैं और पूरी दुनिया में एक मनफी तासुर इस्लाम के खिलाफ जा रहा है, तो इसको काउंटर करने के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म होगा। उसके हवाले से क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है मुस्तकबिल में, इस पे दोनों सरबराहान मिलकर एक प्लान करेंगे। तीसरा, जो एक पाइपलाइन का मंसूबा है पाकिस्तान में, आपको पता है कि एनर्जी क्राइसिस बहुत ज्यादा हो गया। अभी सर्दियों में आपने देखा एनर्जी के हवाले से बहुत ज्यादा मसाइल थे। एनर्जी खरीदनी है, कब खरीदनी है, कैसे खरीदनी है, उसके हवाले से जो गैस पाइपलाइन का जो एक मसला था, जो काफी अरसे से मुख्तलिफ चीजों का शिकार है, जिसमें कुछ ऐसी कंपनीज को ये ठेका दिया गया जिसमें सैंक्शंस थी, उस हवाले से प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं कि अब इसको अमली जामा पहनाया जाए और अब इसको फौरी तौर पर इस पर काम जो है वो शुरू किया जा सके। साथ साथ आपको ये भी बताते जाएं कि इस वक्त अभी हमने आज यहाँ पर एक एक्सपर्ट से बात की, उन्होंने कहा था कि इंशाल्लाह जून जुलाई में हो सकता है कि इस पाइपलाइन के ऊपर काम शुरू हो सके। इसके साथ साथ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के साथ भी वज़ीर आज़म की जो है वो मीटिंग जो है वो भी मुलाकातें हैं। और इसके साथ साथ जो इस वक्त यूक्रेन की सूरत हाल है उसके हवाले से भी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी थी कि वो इस वक्त इस खित्ते में, क्योंकि वो खुद इस वक्त अमन के हवाले से बड़ी बात कर रहे हैं, तो यूक्रेन का जो हल है, पॉलिसी स्टेटमेंट पाकिस्तान की है कि टेबल टॉक हो, बैठ के बातचीत के जरिए मसले को हल किया जाए, ना कि खित्ते के अंदर को नई जंग का आगाज हो।
تو امید کی جانی چاہیے کہ جو وزیر اعظم کا یہ دورہ ہے انتہائی کامیابی سے وہ مکمل کریں گے اور پاکستان کے لیے کچھ اچھی خبریں آئیں گی. بہت شکریہ ایاز اکبر, آپ نے تفصیل سے اپڈیٹ دیا. اور یہ سب یوکرین تنازع اور اس کے ساتھ ساتھ جو آج کی اطلاعات ہیں کہ جو اگلا محاذ ہے اس میں کوئی بمباری کی آواز, گولہ باری کی بھی آوازیں آئی ہیں, تو جو دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ وار تو سٹارٹ ہو گئی ہے. اگر شخص یہ کہتا ہے کہ پوری دنیا کرے کہ دا وار ہے سٹارٹڈ, اور وار اس لیے سٹارٹ ہوئی ہے کہ رشیا کی ارد گرد پابندیاں لگنا شروع ہو چکی ہیں. جاپان نے لگا دیا ہے, آسٹریلیا نے لگا دیا ہے, انگلینڈ نے لگا دیا ہے, یورپ نے لگا دیا ہے. یورپ کے مفادات جو ہیں اس کو دباؤ برباد جو ہوتی ہے. مسئلہ سارا یہ ہے کہ امریکہ نے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جنگ ہمیشہ کمزور جگہوں پہ لڑی تھی. ویتنام میں لڑی, افغانستان میں لڑی, اس کے بعد عراق میں لڑی. یورپ کا مزہ چکھا ہے یورپ نے 1901-2 سے لے کے 45 سال جنگ لڑی. آج 75 سال سے یورپ کو جنگ کا پتہ نہیں ہے, لیکن 75 سال امریکہ نے جو مارشل پلان کے تحت یورپ میں انویسٹمنٹ کی تھی. اب 2014 میں وہ کھڑکی بند ہوئی ہے جب اسلحے بیچنے کی, تو اب انہوں نے اس محاذ کو 2014 میں شروع کر دیا. میں بات کر رہا تھا نا کہ 2014 میں وہ امریکی نکلے اور 2014 میں انہوں نے یوکرین کا محاذ کھول دیا. اس دورے کے اندر ایک اہم ترین بات ہے کہ جو عمران خان ہیں وہ گرینڈ مفتی سے مل رہے ہیں. کمیونسٹ پیریڈ کے اندر یہ کبھی سوچا نہیں جا سکتا تھا. پیوٹن کے آنے کے بعد رشیا تبدیل ہوا ہے اور ہر سال 1200 نئے چرچ بنتے ہیں وہاں پر. اچھا. اور پیوٹن نے اس دن کہا بھی تھا کھڑے ہو کے کہ وی آر کرسچن کرسچن رشیا اینڈ امریکہ از گے سوویٹ یونین. اچھا. کہ وہاں یہ اس کا بڑا مشہور فقرہ ہوا تھا. قرآن پاک کی ایک آیت میں یہاں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک پیشگوئی کی ہے, اور یہ حیران کن پیشگوئی ہے جس سے مجھے آج حیرانی ہو رہی ہے کہ جس ملک میں کبھی پوری کی پوری مساجد بند ہو گئی تھیں, کس ملک میں اللہ فرماتا ہے لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا, کہ مسلمانوں کے ضرور تم میں مسلمانوں کے سب سے زیادہ شدید دشمن دو ہوں گے. نمبر ایک اليہود واشرکوا, اور کھلا شرک کرنے والے. کھلا شرک صرف ایک جگہ ہوتا ہے اور وہ ہوتا ہے انڈیا میں. نمبر 2 وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً الَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا, اور وہ جو لوگ مسلمانوں کی دوستی میں سب سے قریب ہوں گے وہ کون ہوں گے؟ قالو, جو یہ کہیں گے. کیا کہیں گے؟ اِنَّا نَصَارَى, کہ ہم عیسائی ہیں, نصارہ ہیں. اب آپ یہاں پر ایک مزدار بات دیکھیں کہ اور پھر اللہ ان کی پہچان کرتا ہے ذَلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا لَا يَسْتَكْبِرُونَ, کہ وہ ان میں اچھے نیک لوگ بھی پائے جاتے ہیں, رہبان عبادت کرنے والے بھی, اور وہ تکبر نہیں کرتے. یورپ میں کسی بھی ملک میں چلے جائیں, برطانیہ میں چلے جائیں, فرانس میں چلے جائیں, ڈنمارک میں چلے جائیں, روم میں چلے جائیں, وہ اپنے آپ کو عیسائی نہیں کہلاتے. دے کال دم برٹش. وہ ان کے یہاں ایک سیکولرزم جو ہے وہ اس کے اندر جو آ گیا ہے کیتھولک چرچ کے اندر, جبکہ انہوں نے باقاعدہ ڈکلیئر کیا ہے کہ وی آر کرسچنز. تو یہ ایک بڑی حیران کن پیشگوئی ہو رہی ہے کہ یعنی اسلاموفوبیا کے خلاف واحد سپر پاور اب تک جو اٹھی ہے, کوئی اور بیان دیا, چائنا نے نہیں دیا, برطانیہ نے نہیں دیا, فرانس نے صرف ایک پیوٹن نے دیا. اور یہ قرآن کی کتنی واضح پیشگوئی, میں حدیث نہیں سنا رہا کہ کوئی شک کرے, قرآن کی, کہ تمہارے قریب دوستی میں اگر کوئی ہوں گے تو وہ لوگ ہیں جو کھل کر کہیں گے قالو, یہ نہیں کہ تمہارے نصارہ جو کہیں گے کہ ہم عیسائی ہیں, جو کہیں گے کہ ہم نصارہ ہیں, وہ قریب ہوں. یہ قرآن کی اتنی بڑی پیشگوئی یہاں ثابت ہو رہی. اب ایک بات یاد رکھیں, اگر پاکستان کے تعلقات بن جاتے ہیں تو پاکستان کے پاس سیکورٹی کونسل میں 2 ووٹ ہو جائیں گے, ایک چین کا اور ایک روس کا, جبکہ امریکہ, برطانیہ, فرانس بنیادی طور پر 1 ووٹ ہے. کیونکہ جو امریکہ نے کہنا وہ باقی دونوں نے کہنا, وہ نیٹو کے تحت سارے, تو 2 ووٹ بنیادی طور بہت بڑی چیز ہے. اگر یہ بہت بڑا ڈیسیژن, لیکن اس ڈیسیژن کے جو آفٹر شاکس جہاں پر آنے ہیں نا, وہ اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت پاکستان کے بارے میں کبھی بھی صوفیاء جب بزرگ اہل نظر کبھی اتنے پریشان نہیں رہے, کیونکہ اندازہ ہو رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ جیسے کہتے ہیں نا ڈائنوسار جاتے جاتے دم جب مارتا ہے تو بہت ساری چیزوں کو ہلا کے جاتا ہے, وہ کیونکہ امریکہ اس وقت آخری کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان سے نہ نکلے. اچھا, اور یہ سب بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں تو پھر اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. اس بڑا اہم موضوع آپ نے چھیڑا ہوا ہے, اور ساتھ ہی رحمان ملک صاحب کا بھی تذکرہ کریں گے بریک کے بعد.